फिर लोग मुझसे वज़ाइफ पूछना शुरू हो गए। जिस जिस को अमल बता देता, कई बंदे कह देते यार इमरान मेरे लिए दुआ कर दो। ये देखे ना, बंदे का एक वो तकिया कलाम बन जाता है, यार दुआ करी है जी, ये होता है ना। तो मैं उसी वक्त कहता परवरदिगार ये जो मांगता है उसे दे दे। अगले दिन मिठाई का डब्बा ले आता। वो एक छोटा सा बच्चा होता है ना, उसे कोई खिलौना मिल जाए, खुशी से निढाल होता है और नाचता है, कहता है यार मेरी तो ऐश होगी। तो ये वजीफा जो मैं आपको बताने लगा हूं है जी, ये अमल, ये वो अमल है कि मुझे पकड़ लेना, मुझे पकड़ लेना। अगर वजीफा करते ही आपको आपको महसूस ना हो कि मतलब है कि माल दौलत रिज़्क आना शुरू हो गया, तो यार मैं वो कह रहा था कि बच्चा जैसे खुश होता है ना, तो मैं ये वजीफा बताते हुए खुश हूं और कहने पर मजबूर हूं कि हस्बी रब्बी जल्लल्लाह माफी कल्बी गैरल्लाह हस्बी रब्बी जल्लल्लाह माफी कल्बी गैरल्लाह नूरे मुहम्मद सल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह। आमीन तुम आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, बड़े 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 उलमाए मशाइख, बड़े बड़े उलमा और मशाइख का ये अमल है, बड़े बड़े उलिया का ये अमल है कि अच्छा इसमें एक बड़ी तस्वीर है। ये मैंने जो पहले मैं अल्लाह ताला की हम्द और सलाह मैंने की है, तो मैं खुशी में हूं कि रब्बे कायनात ने मुझे मौका दिया कि ये वजीफा मैं आपको बताऊं कि यहां तक देखे मैं कहने पे मजबूर हूं कि ये अमल ऐसा अमल है कि बड़े बड़े उलमा, बड़े बड़े उलिया का ये अजमुदा अमल है। और ये ऐसा अमल है कि बंदा जो जिसका जेब जो है ना, ये देखें मेरे पास ये जेब है, खाली है, बिल्कुल उसके पास कुछ नहीं, बिल्कुल वो कलाश है। पहली बार वजीफा करता है ना, ऐसा सबब लगता है। मैं ये तो नहीं कहता कि 2 अरब रुपए आ गया, लेकिन चंद दिन तो करना पड़ता है ना। लेकिन पहली बार में ही वो देखेगा कि अल्लाह ताला ने उसे सबब लगा दिया। ठीक है जी, मैं मेरे पास मेरे ऊपर एक वक्त आया 1993 या 94, ठीक है, 93 94, कितना अरसा बनता है, 29-30 साल पहले। मैं छोटा सा था, 13-14 साल उम्र थी। तो बस वालिद साहब घर से निकाले रखा करते थे, कहते थे यार काम कर। हालांकि खुद की बहुत बड़ी शॉप थी इलेक्ट्रॉनिक्स की, लेकिन मैंने बड़ी तकलीफ देखी हुई है जिंदगी में है जी। तो मैंने ये वजीफा पढ़ा, ठीक है जी। पहले दिन ही 200 रुपया मुझे मिला। अब जो बंदे मुझे देख रहे हैं वो कह रहे होंगे कि 200 रुपया है जी, 200 रुपया क्या 200 रुपया बड़ा, 2 करोड़ रुपया मिल गया। और भाई मेरे, जिस सन की मैं बात कर रहा हूं ना, 3000 रुपया तोला सोना था। इस वक्त तो 2.25 लाख रुपया तोला है जिस वक्त ये वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं। क्या पता वीडियो रिकॉर्ड करके हटूं, हफ्ते 10 दिन बाद 3 लाख रुपए चला जाए। 3000 रुपया तोला सोना हो, मिसाल मैं देता हूं, अच्छा मैं मिसाल देता हूं, 2.25 लाख रुपया तोला सोना हो और आपको 30,000 रुपया मिल जाए, तो मुझे बताएं आजकल के दौर का वो 30,000 रुपया था। मैंने एक काम शुरू किया, रेडी लगा दी मैंने। अंदाजा लगाएं कि मैं बड़े रईस बाप का बेटा था, फिर भी मैंने बड़े काम किए हुए हैं। इसीलिए तो मैं दुनिया वजीफे खुद भी करता और जिसको बताता वो कामयाब हो जाता। जो यार तुमने ये कैसे, यार किस तरह तूने इतना कुछ बना लिया, यार मैं अमल करता हूं, यार हमें भी बता। मैं जब बताता उनके कट कर जाते, मेरा हो सकता है लेट करता, उनके जल्दी कर जाते। फिर लोग मुझसे वज़ाइफ पूछना शुरू हो गए। जिस जिस को अमल बता देता, कई बंदे कह देते यार इमरान मेरे लिए दुआ कर दो। ये देखे ना, बंदे का एक वो तकिया कलाम बन जाता है, यार दुआ करी है जी, ये होता है ना। तो मैं उसी वक्त कहता परवरदिगार ये जो मांगता है उसे दे दे। अगले दिन मिठाई का डब्बा ले आता। वो कहता यार हमने तो जैसे वो रीत रिवाज है, की हाल है जी ਤੁਹਾਡਾ है जी, ये रीत है ना भाई, की हाल है, क्या हाल है आपका, ये रीत है। कौन सा हमें उसने, अगर हमारा हाल खराब होगा तो हमें 20 लाख रुपए उसने देना होता है। बस रिवाज है ना, तकिया कलाम बन गया।
تو لوگوں کا یہ بھی رواج ہے کہ یار دعا کری ہے کہ نہیں بتائیں مجھے. تو میں دعا کرتا, اگلے دن مٹھائی کا ڈبہ آ جاتا, بھائی ہماری تو کام ہو گیا بھائی, تم نے دعا کی تھی. میں انہیں کہتا بھائی رہنے دو, صرف رس گلے ہیں تو وہ دو, باقی مٹھائی میں نہیں کھاتا. بہرحال دوستو بات اس طرح کے, تھوڑا سا مذاق اس لیے کرتا ہوں, وظیفے لینے والے دکھوں دردوں کے مارے ہوتے ہیں, تھوڑا سا شغل لگا دیتا ہوں, لیکن وظائف کوئی شغل نہیں. جس کو بتایا رب کائنات نے اسے محمد کے صدقے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے کامیاب کیا. اب میں زیادہ بات نہیں کرتا, وظیفہ بتاتا ہوں, وہ وظیفہ کہ مجھے پکڑ لینا, اگر اثر نہ کرے کم از کم دیکھیں چند دن چند ہفتے تو کرو نا یار, 5-7 ہفتے تو عمل کرو نا. علماء اور مشائخ کا ازمودہ عمل ہے, کچھ ٹائم کرو گے تو پتہ چلے گا. عمل بتاتا ہوں, اس سے پہلے گزارش ہے ویڈیو لائک کریں, چینل پر نئے ہیں چینل سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن دبائیں تاکہ ہماری ہر ویڈیو آپ کو بر وقت ملتی رہے. دوستو یاد رکھیے کہ جو بندہ بہت تنگ دست ہو چکا ہو, اپنی تنگ دستی اس کو کھائے جا رہی ہو, تو وہ سورہ شورا کی آیت نمبر 19, کیا آیت ہے یہ آپ کی سکرین پر آ رہی ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہ لطیف بعبادہ یرزق من یشاء وہو القوی العزیز. اللہ لطیف بعبادہ یرزق من یشاء وہو القوی العزیز. اور دوستو اس کا ترجمہ ہے کہ اللہ اپنے بندوں پر لطف فرماتا ہے اور جس کو چاہتا ہے کشادہ رزق دیتا ہے, اور وہی قوت اور عزت والا ہے. ایک بار پھر سنیں, اللہ لطیف بعبادہ یرزق من یشاء وہو القوی العزیز. دوستو یہ وہ آیت ہے جو بڑے بڑے علماء و مشائخ نے ہمیں تلقین کی, اور بتایا جاتا ہے کہ جو کامل یقین کے ساتھ اس کو پڑھتا ہے پہلے دن ہی اس کے جیب میں پیسے آتے ہیں. قسم والی بات کہہ لینا کہ بندہ یقین کے ساتھ پڑھے, کسی وقت بھی پڑھے, لیکن یاد رکھیے کہ اس آیت کے ساتھ آپ نے یا لطیف و بھی لگانا ہے. کیسے؟ یہ آپ کی سکرین پر جیسے لکھا ہوا آ رہا ہے, اللہ لطیف بعبادہ یرزق من یشاء وہو القوی العزیز, یا لطیف. یہ آپ نے دوستو 132 مرتبہ 132 ٹائم یہ آپ نے پڑھنی ہے. کسی نماز کے بعد بھی آپ پڑھ سکتے ہیں, لیکن زیادہ تر علماء و مشائخ نے نماز فجر کے بعد اس کو پڑھا ہے. اور اس کو کیونکہ وہ دن کا شروعات ہو رہی ہوتی ہے, وہ وقت ہوتا ہے جب رزق بانٹا جا رہا ہوتا ہے فرشتوں کے ذریعے. تو اس وقت جب یہ آیت ایک بار پھر سنیں, اللہ لطیف بعبادہ یرزق من یشاء وہو القوی العزیز, یا لطیف. یہ آیت جب اس وقت آپ پڑھو گے تو رب کائنات اسی دن اللہ تعالیٰ آپ کو کوئی ایسا کام لگوا دے گا, ایسا کوئی سورس, ایسا کوئی وسیلہ بن جائے گا, ایسے سورسز آپ کے بن جائیں گے کہ اللہ پاک آپ پر وہ تنگیاں پریشانیاں ختم فرما دے گا جو آپ پر آئی ہوئی ہیں. تو دوستو امید کرتا ہوں کہ یہ آپ عمل کر کے انشاءاللہ تعالی خود بھی امیر ہو جاؤ گے, اور دوسروں کو بتا کر بھی اس ویڈیو کو شیئر کر کے بھی ثواب دایان کماؤ گے. تو دوستو یہ سورہ شورا کی آیت نمبر 19 دولت کا خزانہ ہے. دوستو امید کرتا ہوں کہ میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.